अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आगाही के एक और एपिसोड के साथ सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, आज हमने अपने स्टूडियोज़ में जिस हस्ती को दावत दी है वो ना सिर्फ बहुत अरसा दराज से सियासत के दुनिया में अपना नाम बनाए हुए हैं, बल्कि इंटरनेशनली ओवरसीज़ पाकिस्तानी होने के नाते पाकिस्तान के लिए बहुत खिदमत कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब राना इब्रार हुसैन साहब, जो कि चीफ पैटर्न इन चीफ हैं PMLN जापान चैप्टर के। इसके अलावा आप PMLN के इब्तदाई कारकुनान में से भी हैं, तो आइए उनसे मिलते हैं और उनसे जानते हैं कि उनका ये सफ़र कैसा रहा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आप ऑल द वे फ्रॉम जापान हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सर, आप जापान में PMLN को रिप्रेजेंट करते हैं, एक पाकिस्तानी होने के नाते और फिर PMLN का एक वर्कर होने के नाते आप किस तरीके से पाकिस्तान को वहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं? देखें जी, पाकिस्तान मेरे जो है जाए पैदाइश है और प्रदेश से जब दूर आदमी होता है तो वतन की मट्टी की खुशबू और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो हमें ये अपने मुल्क की जो है फ़ज़ा और हवा और यहाँ के जो है वो हरियाली, ये हर सूरत कहीं भी चले जाएं ये नहीं भूलती। तो पाकिस्तान जो है वो हमारी जिंद जान है और पाकिस्तान का मुकदमा गैर मुमालिक में एज ए सफ़ीर लड़ना वो हम अपना फ़र्ज समझते हैं। सही, बेशक सर, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन सर, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का एक तबका जो एक ख़ास जमात से ताल्लुक़ रखता है, ऐसा भी है जो कि हर वो काम करता है जो एंटी पाकिस्तान हो और जिसको पाकिस्तान में सिर्फ बुराई दिखाई देती है। उस तबके के हवाले से आप क्या बात कहेंगे? वो तो ज़हनी मरीज़ हैं जी। मैं तो सीधी बात करूँगा, 4 साल का दौरे हुकूमत उनके पास रहा है, स्वाय बातों के और लोगों को गाली गलौज और मुख्तलिफ अलकाबात देने के उनने कुछ नहीं किया मुल्क का। और वही मुकाफात अमल है, फिर जो उनने बोया था वो आज काट रहे हैं। बिल्कुल। और मुल्क को लूट लिया, मुल्क के तोशाखाना केसेज हैं और केसेज हैं, कितना कुछ उनकी जो करप्शन है वो सामने आई। और जिनको चोर चोर कहते थे वो लोगों के ज़हनों में डाला, वो तो चोर नहीं साबित हुए कहीं भी, किसी अदालत में साबित हो सके। मियाँ नवाज शरीफ आज भी अवाम के दिलों की धड़कन है और उनके दिलों में जो है उनका एक ख़ास मकाम है। और उसी वजह से आज देख लें आपके पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है उसकी मरकज़ में भी हुकूमत है और पंजाब में भी हुकूमत है। लेकिन सर, वो तो कहते हैं कि आपकी कोई साजबाज हुई है और उनके साथ जुल्म किया गया है और वो जो है सच्चाई के देवता हैं और उनके साथ आपने, आपकी जमात ने कुछ लोगों के साथ, एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर ज़्यादती की है। सवाए झूठ बोलने के, सवाए जो है वो गलत बयानियाँ करने के, इनने सारी उम्र कुछ नहीं किया। ये तो वो लोग हैं जो अल्लाह पे भी यकीन नहीं रखते थे। ये बात करते हैं रियासत मदीना की, और रियासत मदीना का इनको क्या इल्म है? ये इनके लोगों ने तो खाना काबा के अंदर जाके उसकी बेहरमती कर दी। इनने आवाज़ें कसे हमारे जो है वो पर्दा नशी औरतों के ऊपर। इनकी बात आप करती हैं स्वाय झूठ के और फ्रॉड के और हेरा फेरी के। ये तो मानते नहीं। जिस इलेक्शन में ये हार जाए वो कहते हैं कि हमारे साथ धांधली हुई है, और जिसमें जीत जाए उसकी बात नहीं करते। असल में तो धांधली मियाँ नवाज शरीफ के साथ हुई है। जितने भी जो है बैनुल अक़वामी अदारे थे उनने तो बता दिया था कि 2/3 अक्सरियत से मुस्लिम लीग नून जो है वो जीत रही है। तो क्या वजह कि 2/3 हमें अक्सरियत नहीं दी गई? हमें हराया गया है, हमारे खिलाफ साजिश हुई है और साजिश इन्हीं लोगों ने की है जो चोर मचाए शोर का अब कर रहे हैं काम। ये सब मिले हुए हैं। इनकी तो आज भी आप देख ले KPK का वजीर आला जो है वो जाके आर्मी के साथ साजबाज करके उनके साथ अपने मुतालबे आगे रख के उनकी शराइत मान के ये फिर अपने मुकदमात ख़त्म करा रहे हैं। 9 मई के वाक़यात के जिन मुजरम थे उनको माफियाँ दिला रहे हैं। ये मुल्क दुश्मन है, ये मुल्क दोस्त है ही नहीं, ये सियासी जमात नहीं, ये दहशत गर्द तंजीम है। लेकिन सर, वो उनका कहना है कि हम लोगों ने तो कभी एंटी पाकिस्तान कुछ किया ही नहीं है। और इसके अलावा जो उनके लीडर के इकदाम थे, जनाब इमरान खान साहब के इकदाम की अगर बात की जाए तो डिफ़ॉल्ट का शोर मचाया जा रहा था जी, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने वाला है, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, पाकिस्तान जल्द डिफ़ॉल्ट होने वाला है। आपको क्या लगता है कि ये किसी मंसूबे का हिस्सा था या ना अहली की बुनियाद पे ये हो रहा था? नहीं जी, बिल्कुल मंसूबे का हिस्सा था। और इनने खुद कहा था कि हम ऐसी बरूदी सुरंगे बिछा के जा रहे हैं कि किसी सूरत भी पाकिस्तान जो है वो सर्वाइव नहीं कर सकेगा। इसीलिए तो उन्हें पता था कि हमने बरूदी सुरंगे बिछाई हैं और ये डिफॉल्ट करे ही करे। वो तो मियाँ शहबाज शरीफ और उनके साथ जो गवर्नमेंट में दूसरी जमातें आई
उनने 16 महीने लोगों की गालियां ली, लेकिन मुल्क को जो है वो रियासत बचा ली, सियासत को दाव पे लगाया, अपने सियासी जमात को दाव पे लगा लिया, लेकिन मुल्क को बचाया। वो बेवतन थे, वो इक़्तिदार की खातर नहीं, वो मुल्क और मुल्क की आवाम की खातर डट गए और मुल्क को जो है डिफॉल्ट होने से बचा लिया। और फिर उन्हीं ममालिक ने, चाइना शामिल है, तुर्की शामिल है, सऊदी अरेबिया शामिल है, जो कि IMF ने कहा पहले ये आपको कुछ पैसे दें तो फिर हम करते हैं। तो फिर कितने अरब डॉलर जो है इन दोस्त ममालिक ने मियाँ नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मुस्लिम लीग के ऊपर इतमाद करते हुए दिया। और आज फिर 16 महीने के, ठीक है वो रिजल्ट किसी वजह से नहीं आ सका, लेकिन जितना काम पूरे पाकिस्तान के अंदर सड़कों के जाल बिछाए, लाहौर के रिंग रोड है, एयरपोर्ट्स हैं, हर चीज़ जो आपके सामने नजर आती तरक्की आती, वहाँ मियाँ नवाज शरीफ की तख्ती लगी है। नो डाउट सर, इसमें तो कोई शक नहीं। सर जानना ये चाहूँगी, अभी आपने बात की 16 महीने की मेहनत और सरमायाकारी की, तो हाल ही में जनाब आसिम मुनीर साहब जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, और उसके अलावा जनाब शहबाज शरीफ साहब एक दौरा करके आते हैं सऊदी अरब में, 21 अरब डॉलर की सरमायाकारी का ऐलान हुआ वहाँ से। फिर उसके बाद दोबारा से 5 या 7 अरब की डॉलर की सरमायाकारी का ऐलान हुआ। रिकॉर्ड एक ज़खायर जो हैं उसके अंदर वो सरमायाकारी में इंटरेस्टेड हैं। फिर PIA के हवाले से भी बातचीत हो रही है। तो क्या वजह है कि आपको क्या लगता है कि क्यों इमरान खान साहब के दौर में जो है ये ताल्लुकात इस तरह नहीं चल सके और ये सरमायाकारी नहीं आई, और क्या वजह है कि अब जब दोबारा से PMLN की गवर्नमेंट आई है तो फिर से सरमायाकारी आ रही है, इन्वेस्टर भी इसमें इंटरेस्टेड है और मुल्क की जो मुआशी अशारी हैं वो भी बेहतर हो रहे हैं? जी, जो बेवतन होते हैं वो अपने किरदार से साबित करते हैं। इमरान खान तो किसी गैर ममालिक के एजेंडों पे चल रहा था, वो तो मुल्क को तबाह करने के लिए आया। उसने CPEC जो है उसको ख़त्म कर दिया, स्टॉप कर दिया। उसने कश्मीर के मामलात पे आवाज़ नहीं उठाई इंडिया के साथ, उसको उनको अपने जो है वो पोजीशन जो है मुल्क के अंदर मजबूत करने दी। ये इमरान खान वो शख्स है जिसने स्वाए जो है वो नैब को इस्तेमाल करने के कुछ नहीं किया, लेकिन इसके मुतबादल मियाँ नवाज शरीफ इन लोगों पे पूरा इंटरनेशनल ममालिक जो है एतमाद करते हैं, भरोसा करते हैं। इसी वजह से सरमायाकारी आ रही है, उनके एतमाद की वजह से। आज डॉलर देख ले 315 से आज 278-79 के करीब आ चुका है, और ये इंशाल्लाह 250 पे जाएगा जो सागदार साहब ने कहा था। ये 250 पे आएगा जो इसी ओरिजिनल पोजीशन है। ऑयल कम हो रहा है, आटे की कीमत कम हो रही है, दूसरे जितने अजनास हैं वो गरीब आवाम को 20 से 16 रुपये रोटी कर दी। तो ये सारी तरक्याती काम शुरू इसलिए हो रहे हैं कि ये नेक नीयत है और साफ गो हैं। वो जो कहते हैं, जो मंशूर दिया उस पर मन्नो अमल होगा। सही। सर आपने जब अवाम दोस्त मंसूबों की बात कही है तो कहा जाता है ये इमरान खान साहब अपने दौरे हुकूमत में भी, और जब वो कैंपेन कर रहे थे तो तब भी वो कहते थे कि जी आप परसेंटेज या कमीशन रखने के लिए करते रहे हैं ये काम, असल में अवाम का कोई भला नहीं आप लोग चाहते हैं। आप इस जो नैरेटिव है इसको कैसे देखते हैं? और इसके अलावा एक जो नैरेटिव आपके लिए जानबूझ के प्लान किया गया है या फिर डेवलप किया जा रहा है कि आपको लाने में या आपकी गवर्नमेंट स्टैब्लिश करने में कहीं से इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है, इस हवाले से क्या कहेंगे? बिल्कुल झूठ और फ्रॉड और झूठे बयान आते हैं। अगर एस्टेब्लिशमेंट ने लाना ही होता तो 2-2.5 अक्सरियत से हमें लेके आते, और मियाँ नवाज शरीफ जो है इस वक्त मुल्क के वज़ीर आज़म होते। हमने तो रात दिन काम किया इस मुल्क के लिए, और लोगों ने कहा कि गवर्नमेंट छोड़ दें, हुकूमत छोड़ दें ना, ये हुकूमत करें जो 16 माह की है। लेकिन जब इसने उस वक्त भी बयानबाजियाँ की और इसके इमरान खान के चैलेंज देने पे कि देखें ये भाग रहे हैं, इनसे चल नहीं रहा, तो मियाँ साहब ने कहा पहले तो हमने छोड़नी थी लेकिन अब छोड़ेंगे नहीं, अब काम करेंगे। तो ये चीज़ें सारी ये इनके प्रोपेगेंडे होते हैं, इनका प्रोपेगेंडा करना ही काम है और इनका कोई काम नहीं। और बेवतन ये है नहीं, ये दूसरों के कहते हैं कि जी इनने प्रोजेक्ट इसलिए बनाए हैं कि उसमें को किकबैक्स मिलता है, तो फिर इसने इतने केसेस बनाए इनके ऊपर। इनको कौन सा केस है जो छोड़ा है इनने? ऑरेंज लाइन ट्रेन का है, दूसरी सारी चीज़ें हैं, लेकिन कहीं भी साबित नहीं हो सका। और आज वो मनसूबे कामयाबी से जो चल रहे हैं, मुल्क जो है वो दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक के मुकाबले पे ऑरेंज लाइन ट्रेन की सहूलियात जो है आवाम को दी हुई हैं। जो बसें हैं मेट्रो, उनके देख लें इस्लामाबाद के उनकी मेट्रो बस के स्टेशन और वहाँ का सहूलियात देख लें,
وہ بھی جدید ممالک کی سہولیات کے برابر انہیں دی ہوئی ہیں. تو ان نے تو کام کیا ہے, کام کرنا جانتے ہیں. شہباز سپیڈ کو کون نہیں جانتا؟ آج بھی سپیڈ کے نام سے گاڑیاں انہی کی دی ہوئی ہیں جو ایئر کنڈیشن گاڑیاں اور عام عوام سفر کر رہی ہے. کبھی ہوتا تھا کہ صرف ایئر کنڈیشن گاڑیاں, ایئر کنڈیشن ٹرین, ایئر کنڈیشن بسوں کے اندر صرف امیر آدمی بیٹھتے تھے اور یہ سوچا جاتا تھا کہ امیر بیٹھتے ہیں. لیکن آج تو ان نے وہ سربت اور اتنی سستی, اتنے تو آٹو رکشہ جو ہے وہ اس کی سہولت نہیں ہے جتنا ان کے جو ہے کم قیمت کم لاگت کے اوپر ٹکٹ لے کے ایئر کنڈیشن بس میں سفر عزت کے ساتھ کر رہے ہیں عوام. یہ عوام کے لیے سہولت ہے. میاں نواز شریف نہیں بیٹھتا, ہم لوگ نہیں بیٹھتے, ہم تو باہر رہتے ہیں. لیکن ہم نے دیکھا جس طرح جاپان کا جدید ریلوے نظام ہے وہی نظام یہ ادھر دے رہے ہیں. اور ملک کے اندر تفریح گاہیں بنائی جا رہی ہیں, ملک کے اندر سکولوں کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے, ملک کے اندر جو ہائی وے کے اوپر موٹر وے کے اوپر کوئی حادثات ہو جاتے ہیں اس کے لیے ہیلی کاپٹر کی جو ہے وہ سروس دی جا رہی ہے ایمبولینس کی صورت میں. تو یہ سارا جتنا بھی ترقی یافتہ کام ہے صرف آپ 1 سال ویٹ کر لیں. ہم اس کی طرح 90 دن نہیں گائیں گے, لیکن 1 سال کے بعد آپ کو نظر آئے گا کہ ملک جو ہے وہ الحمدللہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہو چکا ہے. صحیح سر, بہت اچھی بات کی آپ نے. لیکن پوچھنا یہ چاہوں گی کہ انٹرنیشنلی جو بھی پاکستان کے ریپرزینٹیٹیو ہیں آپ لوگ, یعنی کہ پاکستانی عوام جو وہاں رہ رہے ہیں, چاہے کوئی سیاسی ورکر ہے یا چاہے کوئی سیولین ہے, وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو اوورسیز پاکستان کے حوالے سے ایک نیگیٹو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کچھ اوورسیز لوگوں کی طرف سے یا اوورسیز پاکستانی کی جانب سے, تو آپ لوگ جو پاکستان کے حق میں وہاں پہ کام کر رہے ہوں, ان کا وہ نیگیٹو پروپیگنڈا جو ہے وہ کہیں نہ کہیں آپ کی محنت کو ختم کر دیتا ہے, اور اس کی وجہ سے جو ان ممالک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ہیں ان پہ بھی اثر آتا ہے؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں. وہ کوشش تو بہت کرتے ہیں. ان نے تو یہ بھی IMF سے بھی بڑی کوشش کی, اپنے خطوط لکھے ان کے عمران خان نے باقاعدہ کہ جی ان کو جو IMF قرضے نہ دے اور ان کے ساتھ اگلا جو سائن کانٹیکٹ نہ کرے. لیکن IMF نے تو اس کا ان کے لکھی ہوئی ان کے جو ہیڈ ہے اس کی بات کو بھی اہمیت نہیں دی کہ وہ انہوں نے کہا کہ ہم حکومت سے کام کرتے ہیں, حکومت سے تعلق ہے ہمارا, اور حکومت ہمیں نظر آ رہی ہے کہ سٹرونگ ہے اور جمہوری طریقے سے آئی ہے, لہٰذا ہم اسی کے ساتھ کریں گے. اور IMF مزید آگے کانٹیکٹ بھی کر رہی ہے, ان کے وزٹ بھی کیا پاکستان آ کے, اور ترقی یافتہ کام میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوئی. اسی طرح دوسرے ممالک بھی ان لوگوں کے ان کے لونڈے لپاٹے جو باتیں کرتے ہیں یا ٹک ٹاکوں پہ آتے ہیں یا ادھر, یہ ان کا شعور ہے, ان کو یہی کچھ سمجھایا گیا. لیکن ہمیں ہمارے لیڈر نے شرافت کی سیاست سکھائی ہے. انہوں نے کہا کہ شرافت کی سیاست کرنی ہے, جیسے وہ گالی گلوچ دیتے ہیں برا بھلا کرنا ہے. ہمارے پاس نوجوانوں کی بے شمار بہت تعداد میں ہے, لیکن ہم یہ کام نہیں کرتے. ہم مثبت طریقے سے ان کے جو فالٹ ہیں وہ بتاتے ہیں اور اچھے طریقے سے بتاتے ہیں, اور یہ بتاتے رہیں گے. ہم کام ضرور کریں گے لیکن شرافت کی سیاست سے, اور کسی کی بہو بیٹیوں کو جو ہے وہ وہی عزت دیں گے جو اپنی بہو بیٹیوں کو دیتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. رانا صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا, سنس آپ چیف پیٹرن ان چیف PMLN ہیں جاپان میں, تو آپ بتائیے گا کہ پاکستان اور جاپان کے تعلقات کے حوالے سے کس طرح کا کام جو ہے وہ آپ جیسے جتنے لوگ ہیں وہاں پہ وہ کر رہے ہیں, اور اس کے کیا نتائج ہمیں موجودہ حکومت میں مل سکتے ہیں؟ آیا کیا ہمارا ٹیکنالوجی کے جو ٹیکنالوجی کا شعبہ ہے یا پھر تعلیم کا شعبہ ہے, ہمیں کہیں کوئی بینیفٹ ملنے والے ہیں؟ جی الحمدللہ جاپان جو ہے پاکستان کے فرینڈ شپ کے تعلقات 64 ایئر میں ہیں. 64 ایئر ہو گئے ہیں ان کے ساتھ فرینڈ شپ کرتے ہوئے, اور ہر سال جو ہے جاپان کے اندر ایک بہت بڑا فنکشن پاکستان کی سفارتخانہ پاکستان کراتا ہے, اور ان کا ایک وینو پارک کا ایریا ہے, اس میں باقاعدہ سٹال لگائے جاتے ہیں, اپنے کلچر کو پاکستان کے کو پرموٹ کیا جاتا ہے. پاکستان سے بہت سے لوگوں کو انوائٹ کیا جاتا ہے, جس میں شمالی علاقہ جات کے گلگت حوضہ کے لوگ ہیں, وہ اپنے اسی ڈریسنگ میں آتے ہیں, اور قوالیوں کا سلسلہ ہے وہ انہیں اپنا کلچر کے طور پہ دکھایا جاتا ہے. پاکستان کے معروف قوال وہاں تشریف لاتے ہیں. ہمارے کھانے ہیں, ہمارے اسپائس ہیں جو کہ پوری دنیا میں مشہور ہیں پاکستان کے, کہ وہ ادھر متعارف کرائے جاتے ہیں. ریسٹورنٹ ہیں ان کے کھانے متعارف کرائے جاتے ہیں, اور 3-4 سال سے ہمارے فروٹ جو ہیں وہ زبان آنے شروع ہو گئے ہیں, جس میں چونسا آم ہے اور دوسری دیگر چیزیں ہیں. تو ہمارا جو ہے وہ فرینڈ شپ, اور ہمارے جو پاکستانی ادھر رہتے تھے, جب جاپان میں سونامی آیا تھا 2011 میں اور بہت تباہی ہوئی تھی,
تو میں بھی ان لوگوں میں شامل ہوں، اور ہمارے دوست ہیں کہ جو اس اگلی جگہ پہ پہنچے تھے جہاں مین سونامی آئی اور لاشوں کے ڈھیر لگے، گھر جو ہیں گاڑیاں جو ہیں وہ تنکوں کی طرح بیٹھ گئیں، اور ہم نے وہاں رہ کے ان لوگوں کو اس قوم کا ساتھ دیا، اور اس نے ان کے کنگ نے اس کا اعتراف، جب بھی ہمارا کوئی پرائم منسٹر یا وزیر اعظم یا پاکستان کا صدر جاتا ہے تو وہ اعتراف کرتے ہیں کہ آپ کی قوم نے جاپان کو پاکستان سمجھتے ہوئے، اپنا ہی ملک سمجھتے ہوئے ہماری قوم کا بہت ساتھ دیا۔ تو باہر ہماری بہت عزت ہے، بہت مقام ہے، اور پاکستان کا بھی بڑا نام ہے۔ صحیح سر، لاسٹ میں آپ سے جاننا یہ چاہوں گی کہ کیا اس دور حکومت میں ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ جاپان اور پاکستان کے جو انٹرنیشنل تعلقات ہیں، ویزا پالیسی کے حوالے سے، ٹیکنالوجی شیئرنگ کے حوالے سے، تعلیم شیئرنگ، جو ایجوکیشن کی شیئرنگ ہے اس کے حوالے سے کچھ نیا پروسیجر جو ہے وہ آئے گا اور کچھ نیا پروسیس ہوگا؟ جی بالکل، کیوں نہیں، یہ تو ہمارے منشور میں، پاکستان مسلم لیگ کے منشور میں شامل ہے، تعلیم خاص کر، اور جو ہے خارجہ پالیسی بھی اس وقت جو ہے اسحاق ڈار صاحب کے پاس ہے، اور وہ کامیابی سے اس خارجہ پالیسی کو جو ہے وہ آگے بڑھا رہے ہیں۔ ہماری آنے کے بعد یہاں پاکستان 2-3 میٹنگ جو ہیں اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ بھی ہو چکی ہیں، اور ان کے بعد بہت ہی اچھی پلاننگ ہے پاکستان اور دیگر ممالک کے ساتھ، جو کہ سارے سلسلے عمران خان گورنمنٹ نے اوورسیز میں تعلقات ختم کر دیے تھے، اس سے زیرو سے پھر سٹارٹ کر رہے ہیں، اور دن بدن جو ہے ممالک جو ہیں پاکستان کی طرف راغب ہو رہے ہیں۔ پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ اپنے بزنس میں بھی ترقی کرے گا، اور کاروبار میں بھی، اور دیگر دوسرے جو منصوبہ جات ہیں ان کے، اس میں جاپان ان کی ہیلپ کر رہا ہے، جس میں جائکا والے جو ہیں پاکستان کو میٹھا پانی فراہم کرنے کے لیے فلٹریشن پلانٹ لگا رہے ہیں، کافی عرصے سے لگا رہے ہیں، اور مزید اس میں اضافہ کر دیا انہوں نے، کراچی کے اندر انہوں نے کافی جو ہے کام کیا ہے۔ تو پاکستانی قوم کے لیے، تعلیم کے لیے جاپان جو ہے وہ بہت امداد کر رہا ہے۔ سر تھینک یو سو ویری مچ، آپ نے اپنا اتنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ PMLN جاپان چیپٹر کے جناب رانا ابرار حسین صاحب۔ کوئی بھی گورنمنٹ ہو، نیریٹو یہ ہونا چاہیے اور خواہش یہ ہونی چاہیے کہ پاکستان ترقی کرے، یقیناً آپ بھی یہی چاہتے ہیں اور PMLN بھی یہی چاہتی ہے۔ آج کے پروگرام سے سعدیہ خالد کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔